अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज अवाम के वोट्स पर भरपूर डाका डालने के बाद और पीटीआई से उनकी मखसूस नशिस्तें छीनने के बाद आसिफ अली जरदारी का सदर का हल्फ उठाते ही हमदुल्ला ने भी बयान दे दिया। हमदुल्ला ने इस पूरे जमहूरी प्रोसेस को शमूल आसिफ अली जरदारी के सदर बनने को गैर आईनी करार दे दिया। इसके पीछे की क्या वजूहात थी, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। हाफिज हमदुल्ला साहब, आज के सदारती इलेक्शन को आप कैसे देखते हैं? ये आईनी था या आप भी इसको गैर हाफिज तो आप शुरू से गुस्से में लग रहे हैं, या आप इसको गैर आईनी ही? हाफिज हमदुल्ला साहब आजकल बड़े गरजते बरसते हैं इलेक्शन के बाद से, जब से मेरे प्रोग्राम में आ रहे हैं इलेक्शन में धांधली के हवाले से। लेकिन ये बताएं, इलेक्शन को कैसे देखते हैं आप आज के, आईनी गैर आईनी? देखिए फारस भी बात ये हमने रोज़ावत से कहा, हमारी पार्टी ने, जमीयत उलमा इस्लाम ने, कि हम इस इलेक्शन को मानते ही नहीं जी, तस्लीम नहीं करते। हम मुस्तरद कर चुके हैं। जिस इलेक्शन को मैं मुस्तरद कर चुका हूँ उस बुनियाद पर कि वो इलेक्शन या तो दौलत के ज़ोर पे हुई है या ताकत के ज़ोर पे हुई है। जो हारे हुए थे उनको जितवाया गया, जो जीते हुए थे उनको हरवाया गया। एक सूबे की बात नहीं कर रहा हूँ, दो की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे मुल्क की बात कर रहा हूँ। तो जब ये सब कुछ हुआ है, फिर उसी दौलत और ताकत के नतीजे में जो चूज़ किए गए जो लोग आए पार्लियामेंट में जी, तो गैर आईनी तौर पर आया। क्योंकि गैर आईनी है बिल्कुल। जो पार्लियामेंट जिस इंतखाबात को मैं मुस्तरद कर चुका हूँ और उस इंतखाबात के नतीजे में जो दौलत और ताकत के नतीजे में वजूद पाया हो, उसको मैं कैसे आईनी कहूँ? आईनी पार्लियामेंट वो है जो आवाम की वोटों के नतीजे में आए। ये तो वोट के नहीं, ये तो नोट के नतीजे में आए। गैर आईनी बड़ी स्टेटमेंट है, बिल्कुल गैर आईनी है। बिल्कुल आज का इंतखाबात भी गैर आईनी है, ये पार्लियामेंट भी गैर आईनी है। ये पार्लियामेंट आवाम का नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है, ये वोट आवाम के वोट का नुमाइंदा पार्लियामेंट नहीं है, ये नोट और वोट का नुमाइंदा पार्लियामेंट है। तो मैं आपकी बात से क्या समझूं, आपने सदारती इलेक्शन में वोट नहीं दिया, वजारत उज़्मा के इलेक्शन में वोट नहीं दिया, आइंदा भी जो इस असेंबली की कार्रवाई होगी उसका भी आप बाइकआउट करेंगे, उसमें भी आप नहीं जाएंगे, या सिर्फ आईनी ओहदों के इंतखाब तक बाइकआउट है? ये जो प्रोसेस हुआ ना, इसका फायदा तो किसी न किसी को मिलता था ना। हाँ, तो लिहाजा जो लोग सदर बनते हैं, वज़ीर आज़म बनते हैं, वो कैसे बलूचिस्तान की असेंबली की वोटों को मिले ना। आपके पास आए थे आपको मनाने के लिए? मेरी बात तो सुनिए, बलूचिस्तान असेंबली से 47 वोट मिले। ये 47 के 47 वो है जो फार्म 47 के से पैदा हुए, ये उनके पैदाइशी है। तो लिहाजा 47 वोट बलूचिस्तान से मिले और वही 47 जो 47 फार्म के नतीजे में वो जीत चुके हैं। अब उसके नतीजे में जब सदर यहाँ मुंतखब होता है, उसको आप कैसे आईनी समझते हैं, कैसे अवाम का नुमाइंदा समझते हैं? बाकी वो बेशक इनको इस इंतखाबात को आसमानी तोहफा कहते हैं तो भी उनकी मर्जी, अगर इसको कोई और नाम देते हैं भी उनकी मर्जी, लेकिन हमारे मुताबिक ये सारा ड्रामा और डकोसला है। अच्छा सर, आपने मुझे अंदाज़ा है कि इलेक्शन में आप कहते हैं धांधली हुई और आपको उसके ऊपर शदीद गुस्सा है और ये जायज़ भी है। एक तरफ आप सदर और वज़ीर आज़म का जो इलेक्शन होता है उसका आप बाइकआउट करते हैं, दूसरी तरफ जो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिलने वाली मखसूस नशिस्तें उस पर आपने नज़र भी रखी हुई है, फिर आप मुखालफत करते हैं कि वो नशिस्तें इनको भी ना मिलें और आपको मिलती हैं तो आप कबूल भी कर लेते हैं। तो ये क्या तजाद है आपका? देखिए, इस सिलसिले में जो मखसूस नशिस्तें हैं, मेरी ज़ाती राय ये है कि हमें यानी जो को मखसूस नशिस्तें नहीं लेनी चाहिए। क्या बात है, तो पार्टी से बात नहीं की आपने इसके ऊपर कि उनका भी मौक़िफ़ होता? ये जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से चोर दरवाजे से जो खैरात मिला है ना, इस खैरात को ज्योति की नोक पर रख कर इसको फेंक देना चाहिए। मेरी ज़ाती राय है, लेकिन जब पार्टी का फैसला होता है फिर वहाँ मेरी ज़ाती राय कोई है। तो ये नहीं कि आप पार्टी पॉलिसी से इख्तिलाफ करते हैं, ठीक नहीं, मतलब ये अगर मुझसे पूछा गया, अगर मुझसे पूछा गया ना, पूछा मैंने आपसे, ये अगर मुझसे पार्टी ने पूछा तो मेरी राय ये। अच्छा, अब शहबाज शरीफ साहब और आसिफ अली जरदारी साहब सदर बन गए हैं, वज़ीर आज़म बन गए हैं, क्या मौलाना साहब उनको वेलकम करेंगे? तारीख में पहली मरतबा ऐसा हुआ है, चूँकि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो नेक शगुन कह रहे हैं। लेकिन मुझे पता नहीं है कि मौलाना साहब उसको नेक शगुन कहेंगे। मौलाना साहब जब पूरी पार्लियामेंट को नेक शगुन मुल्क के लिए नहीं समझते हैं, पूरी पार्लियामेंट को मुल्क के लिए तबाही और बर्बादी का सबब समझते हैं, क्योंकि जब इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नहीं है, माशी इस्तेहकाम नहीं है, तो इस किस्म की इंतखाबात के नतीजे में सियासी इस्तेहकाम और माशी इस्तेहकाम कहाँ है? आपको कि आपका गुस्सा खत्म हो जाएगा, नाराजगी दूर हो सकती है किसी तरह? वोट चोरी हुए डंडे और दौलत के जोर पर, और हमने ये मजाक बनाया है कि हमें सदर का ओहदा बनेगा या गवर्नर का ओहदा मिलेगा, फिर उसके नतीजे में मौलाना साहब राजी हो जाएंगे। ये बातें जो ये बच्चों की बातें, जरा ये रमज़ान मुबारक गुजरने दे, फिर मैं देखता हूँ ये हुकूमत कैसी। आप क्या करेंगे?
کیا کریں؟ جو جمہوری طریقے سے جو کچھ کرنا ہم کر سکتے ہیں. رمضان المبارک گزرنے دے, انشاءاللہ پھر دمادمس کلندر ہوگا, زندہ آباد اور مرد آباد ہوگی. پاکستان کو آگے لے جانے کی بات کریں, یہاں دمادمس کلندر ہی ختم ہوتا ہے. عرصے کے مطلب 5 سال بلال کیانی صاحب یہی فیس کرنا ہے. آپ کے خیال میں یہ جو الیکشن ہوا, آپ بھی کہہ رہی تھی, میں بھی کہہ رہا تھا, پورا ملک کہہ رہا تھا کہ بھائی صاف اور شفاف الیکشن ہو تو سیاسی استحکام, تو کہاں ہے صاف اور شفاف الیکشن؟ پہلی دفعہ ہوا ہے پاکستان میں ایک پارٹی مجھے بتایا جو وہ شورٹی اور گارنٹی کے ساتھ, یقین کے ساتھ کہہ سکتی ہے کہ یہاں الیکشن صاف اور شفاف ہوا ہے. خواجہ سعد رفیق سے پوچھئے کہ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. خرم دستگیر کہہ رہی ہے, خرم دستگیر کہتی ہے کہ ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے. وہ کون سی پارٹی ہے جو کہتی ہے کہ داندلی نہیں ہوئی ہے؟ پھر آپ اس الیکشن کو کیسے صاف اور شفاف الیکشن کہہ سکتے ہیں؟ رائٹ. بلال کیانی صاحب, وہ منیر نیازی کا ایک مشہور شعر ہے نا جو بہت کوٹ ہوتا ہے کہ ایک اور دریا کا سامنا تھا منیر مجھ کو, میں ایک دریا کے پار اترا تو میں نے دیکھا. تو ہمارے یہاں جمہوریت تو ایسے ہی چل رہی ہے. پھر دیکھیے بات یہ, انہوں نے ایک بات کہی کہ ان کو نہیں پتا مثال کے طور پہ کہ آگے مولانا صاحب یا جماعت ان کی کیا فیصلہ کرتی ہے. مولانا صاحب بھی بہت غصے میں ہیں, ماضی میں ہم نے ان کو اس طرح سے نہیں دیکھا اتنے زیادہ غصے میں. تو میں آپ سے یہ کہوں گا جی, میں تو کیونکہ ایک ملاقات بھی جو ریسنٹلی ہوئی, میں ابھی پر امید ہوں ہماری طرف سے پوری کوشش رہے گی. حمداللہ صاحب بات آپ نے سنی, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی کچھ سوالات کیے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں نا کہ کیا اتنا ہی مینڈیٹ جو 2018 میں ملا تھا وہی مینڈیٹ کم و بیش ابھی بھی ملا ہے نا, تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس بار الیکشن میں دھاندلی کیسے نہیں ہوئی. تو آپ نے جب ان سے یہ سوال کیا, ان کی طرف سے آپ کو کیا جواب ملا دونوں کی؟ اب کیوں نہیں ہے یہ جواب تو انہوں نے دینا چاہیے. کچھ مل گیا ہوگا نا, دیکھیں صدر, وزیر اعظم, پنجاب حکومت, سندھ حکومت, بلوچستان حکومت, وہ کیسے جواب دیں گے؟ وہ یہ ہے نا, وہ پھر مسئلہ یہ ہے کہ پھر مسئلہ عوام کے حقوق کا نہیں ہے, پھر مسئلہ صاف اور شفاف انتخابات نہیں ہے, پھر مسئلہ سیاسی استحکام اور معاشی استحکام نہیں ہے, پھر مسئلہ جمہور نہیں ہے, نہ جمہوریت ہے, نہ قانون ہے, نہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی ہے, پھر مسئلہ صرف اور صرف مقصد اور ہدف اقتدار کا حصول ہے. اب اقتدار کس طرح ملتا ہے, کہاں سے ملتا ہے, مجھے قبول ہے. اگر لیٹ کے ملنا ہے تو ہم لیٹیں گے, اگر وہ کہتے ہیں کہ الٹا ہو جاؤ ہم الٹا ہو جائیں گے. پارس ہمیں تو دکھ اس بات پر ہے جو ہم چمپین بنے ہوئے تھے جمہوریت کے, پارلیمنٹ کے, ہم ان چیمپئنز کو, ان جمہوریت کے علمبرداروں کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ بابا ہم تو ایک سٹیج پر تھے, ایک فورم پر تھے, ہم تو آئین کی بات کرتے تھے. آئین تو صاف اور شفاف انتخابات کا متقاضی ہے. ہم تو حقیقی جمہوریت کی بات کرتے ہیں. حقیقی جمہوریت تو عوام کی حقیقی نمائندگی کا تقاضا کرتا ہے. اس انتخابات میں پارلیمنٹ کی سپریمیسی کہاں سے ہے؟ تو آپ خود اندازہ لگائیے. وہی پارٹی آج کہتے ہیں کہ داندلی نہیں ہوئی ہے. وہ جتنے بھی ابھی انہوں نے جو جناب آصف علی زرداری صاحب کو جو ووٹ دیے ہیں, وہ سارے وہ لوگ ہیں جو 47 فارم کے نتیجے میں کامیاب ہو کے آئے ہیں, اور فارم نمبر 47 کے وجود میں آئی ہوئی 47 لوگوں نے ووٹ دیا. کس کو؟ جناب آصف علی زرداری صاحب کو. اب ہمیں الیکشن سے پہلے یہ اندازہ تھا. اب ہمارا جہاں تک جمعیت علماء اسلام کا مسئلہ ہے, دیکھیں ہم پہلے بھی کہہ چکے تھے, مولانا صاحب نے بھی کہا ہم چاہتے تھے اور چاہتے بھی ہے کہ ہم محمود خان صاحب کو ووٹ دیتے, لیکن چونکہ ہمارا فیصلہ پارٹی کا پہلے آیا ہے, لہٰذا اس فیصلے سے, پارٹی کی فیصلے سے ہم روگردانی نہیں کر سکتے. ورنہ ہمارا دل چاہتا ہے کہ ہم ووٹ محمود خان صاحب کو دیتے, لیکن جنہوں نے ووٹ نہیں کیے وہ تو فارم 47 والے ہیں یار. فارم 47 میں تو ایوب جیت گئے, فاطمہ جناح ہار گئی, اس کے پاس فارم 45 تھا, وہ بیچاری ہار گئی. جس کے پاس 47 تھا وہ جیت گئے. ناظرین, وہ حکومتیں جو جمہوریت کے نام پر بنائی جاتی ہیں اور پھر جمہوریت کا نام استعمال کر کے جمہوریت کا قتل کر دیا جاتا ہے. عوام کے ووٹس پر ڈاکہ ڈالنے کے بعد, دھاندلی کرنے کے بعد اور عوام کا مینڈیٹ چوری کرنے کے بعد انہی حکومتوں کو جمہوریت کا نام دے دیا جاتا ہے. اور ایسی حکومت کی پوری دنیا میں کوئی وقت نہیں ہوتی, نہ ہی کوئی کریڈیبلٹی ہوتی ہے. 2024 کے الیکشنز بھی پاکستان کی تاریخ کے ایسے ہی الیکشنز ہیں جس میں جمہوریت کے ایک بھی پہلو کو مد نظر نہیں رکھا گیا, چاہے وہ عوام کا مینڈیٹ ہو یا عوام کی مرضی ہو یا آئین کا تقاضا ہو یا جمہوریت کا تقاضا ہو. لہٰذا کسی بھی پہلو کو مد نظر رکھے بغیر اپنی من مرضی کی حکومت بنا دی گئی ہے اور بند کمروں میں فیصلے کیے گئے ہیں اور سیٹیں بانٹی گئی ہیں اور عوام کے مینڈیٹ کو دفن کر دیا گیا ہے. اس طرح کی حکومتیں غیر قانونی بھی ہوتی ہیں اور غیر آئینی بھی. ناظرین, جو فارم 45 اور فارم 47 کی کہانی ہے, یہ مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کے دور کی ہی کہانی ہے, جب عوام نے مادر ملت فاطمہ جناح کو مینڈیٹ دیا تھا اور وہ انتخاب جیت گئی تھی. ایک طرف مادر ملت محترمہ فاطمہ جناح کے ہاتھ میں فارم 45 تھا, دوسری طرف جنرل
जनरल अयूब के हाथ में फॉर्म 47 था और अवाम के मैंडेट को नहीं माना गया, जबकि जनरल अयूब ने फॉर्म 47 में रद्दबदल किया गया था, धांधली की गई थी और अवाम के मैंडेट को चोरी किया गया था। और नाज़रीन बिल्कुल वैसे ही आज सब कुछ 2024 में भी सेम टू सेम दोहराया गया है। अवाम के मैंडेट को नहीं माना गया। ये वो पार्टी जो बूट पॉलिश करती हैं, चापलूसी करती हैं और ताकतवर लोगों के आगे झुकती हैं, उन्हें भीख में सीटें बांटी गई। न सिर्फ अवाम के वोट्स पर डाका डालकर जनरल इलेक्शंस में भरपूर धांधली की गई, बल्कि पीटीआई की मखसूस नशिस्तें छीन कर भी करप्ट पार्टीज को भीख में दे दी गई। ऐसी हुकूमत जिसका वजूद ही कानून और आइन को तोड़कर बनाया गया हो, वो हुकूमत कैसे आईनी और कानूनी तौर पर सही हो सकती है, या वो हुकूमत कैसे सही चल सकती है? ना ही ऐसी हुकूमत को दुनिया तस्लीम करती है और ना ही ऐसी हुकूमत को अवाम तस्लीम करती है। लिहाजा हमदुल्ला के मुताबिक ये हुकूमत भी गैर आईनी और गैर कानूनी है, इस मुल्क का सदर भी गैर आईनी और गैर कानूनी है, इस मुल्क का वज़ीर आज़म भी गैर आईनी और गैर कानूनी है। और यही वजह है कि ऐसी हुकूमत को मौलाना फजलुर रहमान तस्लीम नहीं कर रहे। लेकिन नाज़रीन, ये सिर्फ मौलाना फजलुर रहमान की बात नहीं, बल्कि 25 करोड़ अवाम भी इन इंतखाबात को कबूल करने को तैयार नहीं। यहाँ तो नाज़रीन जबरदस्ती किसी को भी उठाकर इस मुल्क पर मुसल्लत कर दिया जाता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे बादशाही निज़ाम में किया जाता था। नाज़रीन, आपके इस बारे में क्या राय है? कमेंट में जरूर बताइएगा। अगली वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।